अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन गिरामी। आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो में जो कि इस वक्त सूफिया के बारे में है, मोदी जी सूफिया के बारे में बात कर रहे हैं। पाकिस्तान, पूरे हिंदुस्तान और पूरे बरसगीर में तीन बड़ी हस्तियां आई। एक ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह अजमेर शरीफ तशरीफ लाए, सूफी थे। सूफियत असल में थ्योरी बाय थ्योरी एक इस्लामिक काम था। बाद में उसके अंदर इतना मिलावट की गई कि वो इस्लामिक काम रहा ही नहीं। तबल लाए गए, गज़लें लाई गई, कवालियाँ लाई गई, पता नहीं क्या क्या लाया गया। दूसरा, हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह, जो कि इस वक्त निज़ामुद्दीन औलिया में तबलीगी मरकज़ है, और उस तबलीगी मरकज़ में हज़रत मौलाना इलियास रहमतुल्लाह थे, और उनकी बरकत से यानी उनसे उनके बाद बहुत बाद निज़ामुद्दीन औलिया के मज़ार के पास ही उनका मरकज़ है। तो पूरे दुनिया में 1 अरब इंसानों ने तबलीग का काम किया, तबलीग में लगे होंगे, अंदाज़ा हमारा यही है और ये रिपोर्ट भी है। और तीसरे हज़रत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह मुल्तान में तशरीफ़ लाए। लेकिन ये इन हस्तियों ने हिंदुओं को बड़ा इस्लाम दिया, बड़ा प्यार दिया, और इनको प्यार मिला। उसके बाद क्या हुआ? प्रिंस करीम आगा खानी जैसे लोग रहे जो इस कुरान का इनकार किया और इस्लाम का इनकार किया, नमाज का इनकार किया, ज़कात का इनकार किया, फलां फलां तब्दीलियाँ और ख़राबियाँ आती रहीं। मोदी जी उनको सराह रहे हैं, तारीफ़ कर रहे हैं, और फलां फलां फलां। फिर डॉक्टर इसरार अहमद साहब, अल्लाह उनको गरीक रहमत फरमाए, उनकी कब्र दराजात बुलंद फरमाए, उन्होंने जो सोफिया की बात पे उनकी अच्छी तरह धुलाई की है ना, कि ये बिगाड़ कैसे आया जो मोदी जी के सामने नहीं है, वो हम पेश करना चाहते हैं। आज वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे जरूर शेयर करें, कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी। शुरू होने वाला है। मैं आप सभी को और सभी देशवासियों को रमजान की भी मुबारकबाद देता हूं। आज मैं सुंदर नर्सरी आया हूं तो हिज हाइनेस प्रिंस करीम आगा खान को भी याद आना मुझे बहुत स्वाभाविक है। सुंदर नर्सरी को सजाने संवारने में उनका जो योगदान है वो लाखों कला प्रेमियों के लिए वरदान बन गया है। साथियों, गुजरात में सूफी परंपरा का बड़ा सेंटर सरखेज रोजा रहा है। वक्त के थपेड़ों में एक समय उसकी हालत काफी खराब हो गई थी। जब मैं मुख्यमंत्री था तब उसके रिस्टोरेशन पर काफी काम करवाया गया था, और बहुत कम लोगों को मालूम होगा, एक जमाना था जहां सरखेज रोजा में बड़ी धूमधाम के साथ कृष्णोत्सव मनाया जाता था, और बहुत बड़ी मात्रा में मनाया जाता था। और आज भी यहां कृष्ण भक्ति के रंग में हम सब रंग गए थे। मैं सरखेज रोजा में होने वाले सालाना सूफी संगीत कार्यक्रम में शिरकत भी अवसरन किया करता था। सूफी संगीत एक ऐसी साजी विरासत है जिसको हम सब मिलजुल कर जीते आए हैं। हम सब ऐसे ही बड़े हुए हैं। अभी यहां नजरे कृष्णा की जो प्रस्तुति हुई उसमें भी हमारी साजी विरासत की झलक दिखाई देती है। साथियों, जहान खुसरो के इस आयोजन में एक अलग खुशबू है। ये खुशबू हिंदुस्तान की मिट्टी की है। वो हिंदुस्तान जिसकी तुलना हजरत अमीर खुसरो ने जन्नत से की थी। हमारा हिंदुस्तान जन्नत का वो बगीचा है जहां तहजीब का हर रंग फला फूला है। यहां की मिट्टी के मिजाज में ही कुछ खास है। शायद इसलिए जब सूफी परंपरा हिंदुस्तान आई तो उसे भी लगा जैसे वो अपनी ही जमी से जुड़ गई हो। यहां बाबा फरीद की रूहानी बातों ने दिलों को सुकून दिया। हजरत निजामुद्दीन की महफिलों ने मोहब्बत के दिए जलाए। हजरत अमीर खुसरो की बोलियों ने नए मोती पिरोए, और जो नतीजा निकला वो हजरत खुसरो के इन मशहूर पंक्तियों में व्यक्त हुआ। बन के पंछी भय बावरे, बन के पंछी भय बावरे,
ऐसी बिन बजाई सांवरे, तार तार की तान निराली, जुम रही सब वन की डारी। भारत में सूफी परंपरा ने अपनी एक अलग पहचान बनाई। सूफी संतों ने खुद को महज मस्जिदों या खानकाहों तक सीमित नहीं रखा। उन्होंने पवित्र कुरान के हर्फ पढ़े तो वेदों के स्वर भी सुने। उन्होंने अजान की सदा में भक्ति के गीतों की मिठास को जोड़ी। और इसलिए उपनिषद, जिसे संस्कृत में एकम सत विप्राहा बहुधा वदंती कहते थे, हजरत निजामुद्दीन औलिया ने वही बात हर कौम रास्त राहे दिने व किबला गाहे जैसे सूफी गीत गाकर कही। अलग अलग भाषा, शैली और शब्द, लेकिन संदेश वही। मुझे खुशी है कि आज जहान खुसरो उसी परंपरा की एक आधुनिक पहचान बन गया है। साथियों, किसी भी देश की सभ्यता उसकी तहजीब को स्वर उसके गीत संगीत से मिलती है, उसकी अभिव्यक्ति कला से होती है। हजरत खुसरो कहते थे, भारत के संगीत में एक सम्मोहन है, एक ऐसा सम्मोहन कि जंगल में हिरण अपने जीवन का डर भूलकर स्थिर हो जाते थे। भारतीय संगीत के इस समंदर में सूफी संगीत एक अलग रॉ के तौर पर आकर मिला था और इस समंदर की खूबसूरत लहर बन गया। जब सूफी संगीत और शास्त्रीय संगीत की वो प्राचीन धाराएं एक दूसरे से जुड़ी तो हमें प्रेम और भक्ति की नई कल कल सुनने को मिली। यही हमें हजरत खुसरो की कवाली में मिली, यही हमें बाबा फरीद के दोहे मिले, बुल्ले शाह के स्वर मिले, मीर के गीत मिले। यहां हमें कबीर भी मिले, रहीम भी मिले और रसखान भी मिले। इन संतों और औलियों ने भक्ति को एक नया आयाम दिया। आप चाहे सूरदास को पढ़ें या रहीम और रसखान को, या फिर आप आंख बंद करके हजरत खुसरो को सुने, जब आप गहराई में उतरते हैं तो उसी एक जगह पहुंचते हैं। ये जगह है आध्यात्मिक प्रेम की वो ऊंचाई जहां इंसानी बंदी से टूट जाती है और इंसान और ईश्वर का मिलन महसूस होता है। आप देखिए, हमारे रसखान मुस्लिम थे लेकिन वो हरिभक्त थे। रसखान भी कहते हैं, प्रेम हरि को रूप है, त्यों हरि प्रेम स्वरूप। एक होई दुवैयो लसई, जो सूरज और धूप। यानी प्रेम और हरि दोनों वैसे ही एक ही रूप है जैसे सूरज और धूप। और यही एहसास तो हजरत खुसरो को भी हुआ था। उन्होंने लिखा था, खुसरो दरिया प्रेम का सो उल्टी वाकी धार, जो उतरा सो डूब गया, जो डूबा सो पार। यानी प्रेम में डूबने से ही भेद की बाधाएं पार होती है। यहां अभी जो भव्य प्रस्तुति हुई उसमें भी हमने यही महसूस किया है। साथियों, सूफी परंपरा ने न केवल इंसान की रूहानी दूरियों को खत्म किया बल्कि दुनियावी दूरियों को भी। ये हमारी सही पहम की करामत है कि आज सूफी और मुल्ला मुलूकियत के बंदे हैं तमाम। ये बड़ी तल्ख बात है जो इकबाल ने कही है, लेकिन बहुत बड़ी तल्ख लेकिन हकीकत पर मबनी बात है। सूफी और मुल्ला मुलूकियत के बंदे हैं तमाम। खिलाफत राशिदा के बाद जो निजाम हमारा चला है उसमें सूफी और मुल्ला
علماء اور صوفیاء ان کا نظام کیا تھا؟ ملوکیت کو سپورٹ، ایک نیگیٹو سپورٹ ہے. خانقاہوں میں بیٹھو، اللہ اللہ کیے جاؤ، ضربیں لگائے جاؤ، یہ کیے جاؤ، اپنا تزکیہ کیے جاؤ، مانجے جاؤ، اپنے آپ کو رگڑے جاؤ رگڑے جاؤ رگڑے جاؤ رگڑے جاؤ، اسی میں زندگی بتا لو، چھوڑ کر اوروں کی خاطر یہ جہان بے ثبات. اب باہر کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا ہے اسے کوئی غرض نہیں. شیطان ننگا ناچ رہا ہے، ناچے، ہمیں سے کیا غرض. ہمارے پاس تو آئے ہیں اتنے طالب ہیں، اتنے وہ سالک ہیں، وہ فلاں سالک آج اس مقام پر پہنچ گیا ہے، آج یہ مقامات، یہ سالک مقامات میں کھو گیا اور یہ امت خرافات میں کھو گئی. یہ سارا معاملہ جو ہے، اور ملا کا معاملہ کیا ہے؟ دو طرف سے. ملا نے سب سے پہلے، ہمارے فقہا نے متغلب کی حکومت کو جائز قرار دیا. یعنی اگر کوئی شخص اپنی قوت کے بل پر آ کر حکومت پر قبضہ کر لے تو جائز، اور حکمران کے خلاف کوئی بغاوت نہیں کر سکتے جب تک کہ وہ تمہیں کفر کا حکم نہ دے. کفر کا کائے کو حکم دے گا؟ وہ اپنے عیش بنائے گا، اپنے محل بنائے گا، اپنے رنگ رلیاں کرے گا، اپنے آپ کو کفر کا حکم دینے کی ضرورت کیا ہے؟ یہ تصور ہے جو سنی اسلام کے اندر اس کی رگوں میں چلا گیا اور اس نے سن کر دیا اسلام. استثناء اگر ہے تو شیعہ اسلام، وہ تسلیم نہیں کرتے، چاہے کھڑے نہ ہو، مقابلہ نہ کرے، تسلیم نہیں کرتے، ذہناً ریکنسائل نہیں کرتے، نفرت کرتے. یہی ان کی پوری تاریخ کے اندر ہے. لیکن ہمارے ہاں کیا ہے؟ شیخ الاسلام بن کر بیٹھے ہوئے ہیں. استاد نے، امام ابو حنیفہ نے تعاون گوارا نہیں کیا اس ملوکیت کے ساتھ. عہدے کی پیشکش کی گئی، قاضی القضات ہو جاؤ گے تم، تمہارا فتویٰ جو ہوگا وہی قانون بن جائے گا. نہیں، ہرگز نہیں. جیل کاٹی، مارے کھائیں. شاگرد نے قاضی ابو یوسف عہدہ قبول کر کے تعاون شروع کر دیا. استاد نے کہا تھا مزارعت حرام، جس کی زمینیں خود کاشت کرے. شاگرد صاحب نے کچھ تھوڑی سی شرطیں لگا کے مزارعت جائز. کیوں؟ ملوکیت کے پاؤں ہوتے ہیں جاگیردار. وہ جیسے کنسلا ایک ہم کہتے ہیں، ایک جانور ہوتا ہے جس کے بہت پاؤں ہوتے ہیں، سینٹی پیڈ اور اس طرح پاؤں، ایسے ہی جاگیرداری کے پاؤں ہوتے ہیں. یہ 30 ہزاری منصبدار ہے، یہ 20 ہزاری منصبدار ہے، یہ 10 ہزاری ہے، یہ 5 ہزاری ہے. ان پاؤں پر ملوکیت کھڑی ہوتی ہے. یورپ میں کیا تھا؟ یہی فیوڈلز، بیرنز، لارڈز، ان کے اوپر بادشاہ. لہذا اور آپ نے دے دی بڑی جاگیر، لیکن ایک آدمی کیسے کاشت کرے گا؟ اسے مزارع چاہیے. ابو حنیفہ کہہ رہا ہے حرام ہے، کیسے بات بنے گی؟ لیکن نہیں، جواز ہے. یہ شرطیں لگا لو، جواز ہے. نمبر 3، اس سے بھی زیادہ تلخ، سود کی بھی ایک گنجائش اسلام میں پیدا کرتی تھی. یہ ہماری فقہ، آپ جان لیجئے، فقہ کی بات کر رہا ہوں، کتاب و سنت ہے ہمارا دین اصل. ایتونی بشیء من کتاب اللہ و سنت رسولہ حتی اقول. یہ فقہ دین نہیں ہے. اور نمبر 2، علماء نے علم کلام کی جو بھی بات کی ہے، جو ان چیزوں کو جو بعد الطبیعیاتی مسائل ہیں ان کو بحث کا، نزاع کا جو موضوع بنایا ہے، یہ دونوں چیزیں بھی، وہ اس سے بھی عمل کا جذبہ سرد ہو جاتا ہے. تو یہ پیسیفیکیشن جو ہے، پیسیفائی کر دینا عوام کو، طلب تقدیر ہو جانا. کوئی متغلب ہے تو کوئی بھی ہے بھائی، طاقت والا ہے، آ گیا ہے، اب تو ماننا ہے، اب تو وہی امیر المومنین ہے، اب تو اسی کا حکم ماننا ہے، الا یہ کہ وہ کفر کا حکم دے بس. اور یہ کہ جاگیرداری جو ہے وہ جائز ہے. حالانکہ آپ کے علم میں رہنا چاہیے، پہلا مجدد اور مجدد کامل عمر بن عبدالعزیز، انہوں نے صرف 2 کام ہی تو کیے تھے نا. کیا تجدید کی تھی؟ ابھی نہ فرقہ بدت پرستی تھی، نہ فرقہ بندی تھی، نہ علم کلام تھا، نہ شاعرہ تھے، نہ اور لوگ تھے، کوئی بحث تھی ہی نہیں. 2 ہی چیزیں تھی، ایک موروثی بادشاہت
اور دوسرے جاگیریں، دو ہی تو کام کیے انہوں نے کہا مجھے چونکہ نامینیٹ کیا ہے ایک شخص نے خلیفہ، میں نہیں تیار ہوں اس کو قبول کرنے کے لیے، الا یہ کہ لوگ چاہیں۔ لوگوں نے کہا ہم چاہتے ہیں، ٹھیک ہے، پہلی کی بات ختم ہو گئی۔ دوسری، انہوں نے منگائی قینچی اور ساری دستاویزات منگوا لی جو جاگیریں دی گئی تھیں ان سے پہلے، اور وہ سب قینچی سے، شریڈر اس وقت تک ایجاد نہیں ہوا تھا، بڑا ورنہ آسان کام ہو جاتا، وہ قینچی سے ساری قطر کر کے پھینک دی، کوئی جاگیر نہیں۔ لیکن اس کے بعد کیا ہوا؟ جاگیرداری بھی آئی، غیر حاضر زمینداری آئی، یہ سارے شیطانی جو ہے چکر سارے کے سارے آ گئے۔ تو فرمایا یہ ہماری سعی پہم کی کرامت ہے کہ آج صوفی و ملا ملوکیت کے بندے ہیں تمام۔ طب مشرق کے لیے موضوع یہی افیون تھی، ورنہ قوالی سے کچھ کم تر نہیں علم کلام۔ قوالی بھی کیا کرتی ہے؟ آپ کے قواعد عملی کو ختم کر کے سر دھنتے رہیے۔ علم کلام بھی یہی کرتا ہے، مسائل، اللہ کی صفات اس کی ذات پر اضافی ہیں یا اس کے ذات کا جز ہیں، صفات حادث ہیں یا قدیم ہیں، اس کائنات کا کیا ہے ربط حادث بالقدیم، یہ کائنات حادث ہے، اللہ کی ذات قدیم ہے، رابطہ کیا ہے ان کا، کیا کنیکشن ہے؟ یہ مسائل جو لا ینحل ہے، یہ اس ماورا اس طبقے سے تعلق ہے ان تمام کا کہ ان کو حل ممکن نہیں۔ قرآن نے، حدیث نے ان کو چھیڑا ہی نہیں۔ ہے اپنی جگہ مسائل ہے، فلسفے میں بحثیں ہوتی ہیں، گفتگویں ہوتی ہیں، لیکن یہ کہ ان کو موضوع بنا لینا، انہی پر بحثیں ہونا۔ تو ناظرین گرامی، اصل جو صوفیاء کا بیسک اور قرآن و حدیث سے نکلا ہوا جو ایک طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ آپ ذکر کرو، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو۔ ذکر میں پھر شامل کیا گیا مراقبہ، محاسبہ، تو پھر آنکھیں بند کر کے جو ہے وہ تصور کرنا، پہلا آسمان، دوسرا، تیسرا، جو اللہ کی ذات کو، اور اتنا زیادہ کہ بس انسان واقعی ان کا تزکیہ نفس کہلانے لگا۔ یا ایھا الناس زکوا ولا تزکوا انفسکم، یا قد افلح من زکاھا، کامیاب ہو گیا وہ شخص جس نے اپنے نفس کو پاک کر لیا۔ واقعی یہ قرآن و حدیث پہ تھا۔ اب پھر صوفیزم جب یہاں انڈیا میں آیا، برصغیر میں آیا، اور بھی بہت ساری جگہیں ہیں جہاں پہ آیا، تو یہاں پر صوفیہ کرام میں علم نہیں تھا، قرآن کو نہیں جانتے تھے، حدیث کو نہیں جانتے تھے، پراپر کوئی کتابیں بھی ایسی نہیں تھیں جہاں پہ یہ بتایا جائے کہ یہ تو لازمی ہے اور یہ آپ نے قرآن و حدیث کو نہیں چھوڑنا ہے۔ مسئلے مسائل کا پتہ نہیں تھا۔ ایک امی آدمی بزرگ بن جائے، کمال تو تھا، لیکن اس امی آدمی سے پھر کیا ہوا کہ یار دل چٹا ہونا چاہیے، بس دل سے اللہ اللہ کرو، نماز کی کیا ضرورت ہے؟ آغا خانی، پرنس کریم آغا خان، اچھا جی تو مسجد جانے کی کیا ضرورت ہے؟ کونے میں بیٹھ کے اللہ اللہ کرو، بس عقائد میں بگاڑ آنا شروع ہو گیا۔ عقائد میں ابتدائی اسماعیلی تعلیمات میں ظاہری اسلام کے اصول کو کمزور کرنے کی کوشش کی گئی، نماز، روزہ، حج جیسے ارکان کو باطنی طور پر تبدیل کرنے کی کوشش کی گئی، اور یہ تعلیم دی گئی کہ بھی یہ چیزیں ہیں ہی نہیں اسلام میں، اسلام میں صرف باطن ہے، اندر ہے، دل میں آپ کے کیا ہے، بس وہی ہے۔ ظاہر میں یہ نمازیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نعوذ باللہ ایسے ہی کھیل کود کیا ہے، یا صحابہ نے کھیل کود کیا ہے، حج کیے، روزے رکھے، زکاتیں دیں، گناہوں سے بچے، جاؤ یار اپنی کام کرو، تو یہ باتیں غلط ہیں۔ اچھا، موسیقی اور رقص کی شمولیت کر دی گئی کہ وہ جو باج ہے، گٹار، وہ کیا کہتے ہیں اس کو، رباب ہے، اس کو بجاؤ اور اس سے اللہ اللہ بلواؤ، اس سے وہ دل نہیں بولے گا، وہ چمڑا بولے گا یا لوہے کی تار بولے گی اور تم ولی بن جاؤ گے، سبحان اللہ۔ تصوف کی آڑ میں طبلہ بجانے، قوالی گانے، اب قوالیوں میں عجیب عجیب الفاظ ہیں قوالیوں کے اندر، اور اس میں پھر ترنم اور دھن جب لائے گئے، طبلے باجے اور طرز جسے ہم کہتے ہیں، وہ جب لائے گئے تو اصل الفاظ ہی غائب ہو گئے۔ بابا غلام فرید کے اشعار ہیں، اور اسی طرح سب کے اشعار ہیں، جو ہے وہ بہاؤالدین زکریا، سلطان بہاؤالدین زکریا رحمہ اللہ کے اشعار ہیں، اجمیر شریف کے اشعار ہیں، سب کے اشعار موجود ہیں، اچھے اچھے اشعار موجود ہیں، ان کو قوالی کی شکل دے دی گئی، طبلہ اور رقص کی شکل دے دی گئی، اور جو اصل الفاظ اور ان کا مفہوم تھا، سمجھنا تھا، وہ انسانوں سے ہٹ گیا۔ اور پھر کیا ہوا؟ آپ جائیے جو ہے وہ جا کے
यूट्यूब पे सर्च कीजिए जानम अली अली, तो आप जानम अली अली में 3-4 बार सुनने के बाद आपको खुद एहसास होगा ये बोल क्या रहा है, क्योंकि उसका अंदाज, उसकी एडिटिंग और उसका जो तरन्नुम और धुन है वो अल्फाज तक पहुंचने ही नहीं देता, उसके माना तक पहुंचने ही नहीं देता। इसलिए तो हराम है इस्लाम के अंदर, क्योंकि ये सारे मफरूज़े हैं और अजम्पशंस हैं, ये सारी के सारे। इस्लाम इसकी इजाज़त नहीं देता। इस्लाम कहते हैं हकीकत पे आओ, क्योंकि अल्लाह हकीकत में है, उसका रसूल हकीकत में है। तो ये ऐसी चीज़ें थी जिनको मजहबी तजर्बे का हिस्सा बना दिया गया, जो कि रिवायती इस्लामी उसूल के खिलाफ था। तीसरा क्या हुआ, नमाज में तब्दीलियाँ वक्त के साथ साथ। इस्माइली आगा खानी में नमाज की बाकायदा, मैं क्यों इनकी मिसाल दूं, क्योंकि सूफिज़म से बिगड़ा हुआ ये मजहब है, मसलक है। और अजीब बात ये है कि इन लोगों ने बहुत सारी खराबियाँ काट दी। हमने पीछे एक वीडियो अपलोड की है, जाके आप देखिए, हमने उसमें पूरा एक्सप्लेन किया कि इन लोगों ने क्या किया इस्लाम के साथ। नमाज में अच्छा बाकायदा शक्ल को तर्क करके एक मखसूस दुआ को नमाज में मुतबादिल के तौर पर पेश किया गया, जिसमें शरई नमाज के अरकान मौजूद ही नहीं है, नमाज ही नहीं है। प्रिंस करीम आगा खान का किरदार इस्माइली अकीदे के इर्तिका के नतीजे में मौजूदा इमाम प्रिंस करीम आगा खान को मजहबी और दुनियावी मामलात में फैसला कुन हैसियत दे दी गई। इसके तहत इस्लामी कवानीन को मुकम्मल तौर पर जदीद ख्यालात से बदलने की कोशिश की गई। तो आगे क्या है कि ऐसे लोग, जब ये आता है, अब ये गिलगित बल्तिस्तान के इलाके हैं पाकिस्तान में, ये वहाँ जब आता है तो कंवारी लड़कियां बाल बिछा के बैठती हैं और वहाँ चलता है। मैं वहाँ गया हूँ, तश्कील में तबलीग में गया, और तो वहाँ पे हमें वहाँ के मकामियों ने ये बात की कि ऐसा है हकीकत में। दूसरा क्या है कि यहाँ के वो नहाता है ना, तो नहा के जो पानी है नीचे गिरता है उसके जिस्म में लग के, वो ये सब इनके पास आता है, ये पीते हैं, ये उनका तबर्रुक के तौर पर, प्रसाद के तौर पर ये पीते हैं, पिलाया जाता है। तो ये इस्लाम नहीं है, इट्स नॉट इस्लाम। हमने इस्लाम को पढ़ा है, कुरान को पढ़ा है, हदीस को पढ़ा है, हिस्ट्री को पढ़ा है, और आपको दे रहे हैं साथ। हमें पता है अल्लाह का फजल है इस्लाम क्या है, लेकिन हम दुआ को हैं अपनी औलाद और नस्लों और आसपास वालों के लिए, अल्लाह इनमें बिगाड़ ना लाए, क्योंकि ये बिगाड़ बहुत गंदा है। आज की वीडियो यहीं तक। वीडियो कैसी लगी लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को व्हाट्सएप पे ज़रूर शेयर करें। मोदी जी के लिए भी दुआ करें कि वो सियासत कर गए हैं अपने बयान में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम।